से बात करती हूँ आज। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? सब ठीक है? एक हफ्ते में क्या पढ़ा, क्या सीखा? सबक दोहराया होगा इंशाल्लाह आपने, और होमवर्क भी किया होगा, और होपफुली वर्कबुक का काम भी किया होगा। कहीं पे कोई मुश्किल हो तो आप पूछ लिया करें, अपने इंस्ट्रक्टर से कह के मुझसे डायरेक्ट पूछ लिया करें या फिर वो लोग ग्रुप में पूछ लिया करें, जैसे आपको आसानी हो। लेकिन काम ठीक करना है, ठीक है? पूछ के, एक दूसरे के साथ शेयर करके, वर्कबुक का काम, होमवर्क का काम साथ साथ करते रहें, ठीक है? अच्छा, अल करीम वाले थोड़ा सा, हाँ, अपना माइक, सॉरी, कैमरा जो है ना, नीचे करें। मुझे अलमारी नजर आ रही है, चेहरे कम है। ये अब ठीक है। सबक नंबर 3 है। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के जरिए। तो हम ये जो हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए कहते हैं ना, असल में इस बात का मतलब होता है कि हमने कुरान का तर्जुमा सीखना है नमाज के सबक के जरिए। और नमाज के सबक के जरिए हम क्यों सीखते हैं? इसलिए कि नमाज हमें पहले से जुबानी सारी अरबी नमाज के सबक की आती है। और दूसरा फायदा ये कि हम दिन में 5 दफा नमाज पढ़ते हैं। तो जब हम नमाज के जरिए कुरान का तर्जुमा सीखना शुरू करते हैं तो वो हमारे लिए ज्यादा आसान भी होता है। और वो दिन में चूंकि बार बार हम नमाज पढ़ रहे होते हैं तो वो सबक जो हमने सीखा होता है वो दोहराया जा रहा होता है नमाज में। तो हमें नमाज में साथ साथ समझ आ रही होती है कि मैं जहां तक भी आपने पढ़ा है, आपको उसके तर्जुमा की समझ आ रही होती है। तो ये फायदा होता है कुरान कोर्स 1 को नमाज के जरिए सीखना। ये पिछले असबाक के सवालात हैं। आप में से जरा कोई मुझे बताएगा? सारे बता दें, इकट्ठे बताएं। इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए कि इस कोर्स में हम ग्रामर सीखेंगे? ये 3 4 जवाब है, 1 2 3 4, ABCD। आपके ख्याल में इसका सही जवाब कौन सा है? आवाज तो ऊंची करें ना, आवाज नहीं आ रही। ABCD करके बोले मुझे। ऑप्शन बी। हाँ, शाबाश, बी। ठीक है, इसका जवाब है बी। हम 2 तरीकों से ग्रामर सीखते हैं। पहला तरीका है TPI, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। दूसरा तरीका है अरबी बोलचाल। जो हम बातचीत करते हैं ना, डायलॉग करते हैं, मुहादसतुल अरबिया जिसे लिखा होता है कि मन अंता, अना मुस्लिम, ये बोलचाल होती है। अच्छा जी, अब इस सवाल का जवाब दें। तर्जुमा कीजिए अल्हम्दु। एक से ज्यादा जवाब का इंतखाब किया जा सकता है, तो फिर आपके ख्याल में इसका जवाब कौन कौन सा होना चाहिए? अन्नाफे सेंटर, अपना कैमरा ऑन करें। ऑप्शन नंबर सी। ऑप्शन नंबर सी। आंसर नंबर सी कहा है किसी ने। हमद का क्या मतलब होता है? अलहम्द, अलहम्द का क्या क्या मतलब हो सकता है? ना करें, ये तो पहली क्लास में इतना बताया जाता है। जल्दी जल्दी बताएं ना। ऑप्शन नंबर बी। ये दोनों जवाब हैं भाई इसके। तमाम शुक्र और तमाम तारीफें, ठीक है? अलहम्द के 2 मतलब होते हैं, तमाम शुक्र और तमाम तारीफें। आपने हमेशा सिर्फ तारीफ लफ्ज पढ़ा होगा, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, लेकिन हम्द का मतलब शुक्र भी होता है। अब इसका जवाब दें सारे। अर्रहीम। मैं। 2
الرجیم، سوری، الرجیم کا کون سا مطلب ہوگا؟ سوال کا جواب بتائیں۔ آپشن آواز پھر نہیں آ رہی۔ جی، آپشن نمبر سی۔ سی، دھتکارا ہوا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد واہو واللہ کا ترجمہ کیا ہونا چاہیے؟ آپشن نمبر اے۔ آپشن نمبر اے۔ اے، وا اور ہوا وہ، اللہ اللہ۔ آج کا سبق پڑھتے ہیں۔ آج کے سبق میں ہم نے سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 4 اور 5 پڑھنی ہے، اور گرامر میں ہم ضمائر متصلہ یعنی جوڑ کے لکھے جانے والے ضمیر، ایک تو آپ نے یہ سیکھے تھے نا، ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو، یہ وہ والے اسم ضمیر ہیں جو آپ کو قرآن میں عربی کے ٹیکسٹ میں الگ الگ لکھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جیسے یہ پچھلی سلائیڈ میں یہ ہوا لکھا ہوا ہے نا، یہ کسی کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہے، تو اس کو کہتے ہیں ضمیر منفصل، یعنی فاصلے والی ضمیر، الگ لکھی ہوئی ضمیر۔ اور آج جو آپ نے سیکھنے ہیں وہ نا اس طرح کے لفظ ہوں گے، یہ دیکھیں، ہا، ہم، کا، کم، جی، نا، یہ جو الفاظ ہوتے ہیں نا اس طرح کے، یہ بھی اسم ضمیر ہوتے ہیں، لیکن یہ جوڑ کے لکھے جاتے ہیں، یہ الگ الگ نہیں لکھے ہوتے، ٹھیک ہے۔ آخر پہ ہوگا نقطۂ تعلیم یا شوق۔ اس سبق میں ہم صرف 6 نئے لفظ سیکھیں گے، لیکن یہ 6 نئے لفظ قرآن میں 3451 دفعہ آئے ہیں۔ تو آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ سورۃ الفاتحہ ہے، آپ میں سے کوئی تلاوت کرے گا؟ جہاں تک یہ عربی لکھی ہوئی ہے اس کی، کس کی تلاوت اچھی ہے؟ جس نے باقاعدہ سیکھی ہو تجوید۔ ہم کریں، ہم کا نام کیا ہے، کون سے سینٹر سے ہے؟ النافع سینٹر، النافع سینٹر، جی کیجئے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين۔ صدق اللہ العظیم، جزاک اللہ، ماشاءاللہ اچھی تلاوت کی آپ نے۔ تو آج کا سبق ہے مالکی یوم الدین، آیت نمبر 4۔ مالکی، مالک ہے، یومی، دن کا، الدین، بدلہ کی۔ جو لفظ مالک ہے اس کو غور سے دیکھیں، یہ کیسے لکھا ہوا ہے، کیسے لکھا ہوا، میم، لام، کاف۔ لیکن یہ جو مالک لفظ ہے نا، اس طرح بھی لکھا جاتا ہے، یہ کھڑی زبر کے ساتھ، میم کے اوپر کھڑی زبر، لیکن لام کے نیچے زیر، ٹھیک ہے۔ اور مالک کو عربی میں ہی اس طرح بھی لکھا جا سکتا ہے، مالک، میم، الف، ما، لام اور کاف، ٹھیک ہے، مالک۔ تو یہ جو مالک ہوتا ہے نا، اس کا مطلب بھی مالک ہی ہوتا ہے، جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں نا کہ اس موبائل کی مالک میں ہوں، اس گھر کا مالک میں ہوں، آنر، ٹھیک ہے، جس کی وہ پراپرٹی ہوتی ہے، جس کی وہ جائیداد ہوتی ہے، جس کے نام کی، جس کی ملکیت میں وہ چیز ہوتی ہے نا، یہ موبائل میرا ہے تو میں کہوں گی میں اس کی مالک ہوں۔ تو اس مالک کا مطلب مالک ہی ہے، اس کا مطلب آپ نے بادشاہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اس مالک کا مطلب بادشاہ نہیں ہوتا، وہ والا مالک جس میں کھڑی زبر یا الف آ رہی ہو اور لام کے نیچے زیر لکھی ہو، وہ مالک مالک ہوتا ہے، آنر ہوتا ہے، پراپرٹی والا ہوتا ہے، بادشاہ نہیں ہوتا۔ مالک، مالک ہے۔ یوم، یوم کا لفظ بہت عام ہے، مشہور ہے، ہم اسے اردو میں بھی ایسے ہی بولتے ہیں، یوم۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا یوم عید، یوم آخرت، وہ کون سا ہوتا ہے؟
यौम दिन होता है, आखिरत का दिन, ईद का दिन। तो यौम यहाँ क्या है? दिन। ठीक है, इसको याद रखिएगा। यौम का मतलब क्या है? दिन। जी। तो मालिकी यौमी, मालिक है दिन का। यौम की जमा भी होती है अय्याम। जैसे वो जो रोशन दिन होते हैं ना, जिनमें रोजा रखा जाता है, या हज जिन दिनों में होता है, तो कहते हैं अय्यामे हज। तो वो यौम की जमा होती है, यानी हज के दिन। तो यौम वाहिद है, अय्याम जमा है। उसके बाद अदीन का लफ्ज आ गया, इसको भी बड़े गौर से सुने और समझें और याद रखें। दुरानी कॉम्प्लेक्स वाले अपना कैमरा ऑन करें। अच्छा, दीन के भी दो मतलब होते हैं। एक मतलब है बदला, दूसरा मतलब है जिंदगी का निजाम। यानी जिंदगी का निजाम, जैसे हम इस्लाम के बारे में कहते हैं ना, ये ज़ाब्ता हयात है। तो ये ज़ाब्ता हयात, जिंदगी गुजारने का तरीका, दीन इस्लाम है। तो हमें क्या पता चला? दीन के दो मतलब होते हैं, एक बदला और दूसरा जिंदगी का निजाम। अब हम आयत के हिसाब से उसका तर्जुमा देखते हैं कि यहाँ पे तर्जुमा बदला वाला ज्यादा सही रहेगा या जिंदगी का निजाम का बदला, जिंदगी के निजाम का मैनी आएगा। तो यहाँ पे जो है ना, मालिक है दिन का बदला के, यहाँ आप इसका तर्जुमा जिंदगी का निजाम नहीं कर सकते। मालिक है बदला के दिन का। अब आपने याद रखना है, अभी थोड़ी देर पहले हमने सीखा था, अलहम्द के दो मतलब होते हैं, तमाम तारीफें और तमाम शुक्र। इसी तरह अद्दीन के दो मतलब होते हैं, एक बदला और एक निजाम जिंदगी। फिर उसके बाद मालिक यौमिद्दीन की आयत सीख ली। अब इस बात आयत को गौर करें, सोचें, चीजों को, मतलब मालिक, मालिक क्या होता है, इस बात को तसव्वुर में लेके आए। दिन, कैसा दिन? बदले का दिन कैसा होगा, इसको सोचें, अपने तसव्वुर में लेके आए, उन चीजों को महसूस करें। बदले के दिन का खौफ, उम्मीद, खुशी, उसकी सब बातें सोचें, महसूस करें। फिर दिल से दुआ निकलेगी। फिर हम दिल से दुआ भी करेंगे, अपना एहतसाब भी करेंगे कि मैं आखिरत के लिए क्या तैयारी कर रहा हूँ। फिर हम प्लान करेंगे कि अच्छा, मैं तो उस तरह से तैयारी नहीं कर रहा बदले के दिन की जैसे करनी चाहिए, तो फिर मैं आइंदा से ऐसे ऐसे करूंगा। यानी कम से कम ये बंदा तय कर ले कि मैं 5 वक्त की नमाज कायम करूंगा। फिर तबलीग, ये जो आज आपने सीखा है, क्या किसी को सिखाना मुश्किल है? सिर्फ इतनी सी बात बताना कि मालिकी यौमिद्दीन, मालिक है बदले के दिन का। इतनी सी बात किसी को सिखा देना मुश्किल नहीं है, चलते फिरते भी आप किसी को सिखा लेंगे, तो किसी और को भी जरूर सिखाएं, तबलीग करें इस बात की। मालिकी यौमिद्दीन के हिसाब से दीन के दो मैनी है, पहला बदला यानी अच्छे काम का अच्छा और बुरे काम का बुरा बदला, दूसरा जिंदगी गुजारने का तरीका जैसे इस्लाम। तो जब कयामत आएगी, सिर्फ अल्लाह ही सबका मालिक होगा, यानी ऑनर होगा, उसी की हुकूमत होगी और वही सबके दरमियान फैसला करेगा। अब आपके जहन में ये बात आ सकती है कि अल्लाह ताला तो आज भी मालिक हैं, हर चीज के मालिक हैं। लेकिन अल्लाह अभी भी हर चीज के मालिक हैं, मुकम्मल मालिक हैं। मगर ये कि अल्लाह ने इम्तिहान के लिए मुझे और आपको, हम सब इंसानों को कोई इख्तियार दिया हुआ है। वो जो दिन होगा ना, वो ऐसा दिन होगा, बदले का दिन, जिस दिन किसी के पास कोई सा भी, थोड़ा सा भी इख्तियार नहीं होगा। ना मैं कुछ कर सकूंगी, ना आप कुछ कर सकेंगे। हम कोई अमल नहीं कर सकेंगे वहां पे। हमें जब रोजे हशर देखेंगे हालात, तो फिर दिल में आएगी, यार अब मैंने ये बुराई ना की होती, मैंने ये अच्छाई कर ली होती, मुझे अब मौका मिल जाए, मैं ये अच्छा काम कर लूं, मैं इस बुराई से बच जाऊं। लेकिन तब हम सिर्फ ख्वाहिश कर सकेंगे, हम वापस नहीं जा सकेंगे। फिर हमारे पास अमल करने का, अच्छाई करने का, बुराई को ना करने का इख्तियार नहीं होगा उस दिन हमारे पास। तो इसलिए अल्लाह जो है, वो मालिक है बदला के दिन का, कि वो दिन ऐसा है जिस दिन किसी के पास
کوئی اختیار نہیں ہوتا، اس دن کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، صرف وہ بات کر سکے گا، وہ سفارش کر سکے گا جس کو اللہ نے اجازت دے دی ہو، ورنہ میں اور آپ بول بھی نہیں سکیں گے، اللہ سے اس طرح ہم بات نہیں کر سکیں گے، اجازت ملے گی تو پھر۔ قیامت کا دن اس لحاظ سے بڑا ہی بھیانک دن ہوگا کہ آدمی اپنی بیٹے، بیوی، بہن، بھائی، باپ، ماں، قریبی رشتہ دار، بہترین دوست، سب کو دیکھ کر بھاگے گا۔ بس اس دن ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی۔ ذرا امیجن کریں اس بات۔ آج آپ اپنی یہاں جو ہماری بڑی سسٹرز ہیں جن کے بچے ہیں، وہ کیا یہ بات سوچ سکتی ہیں کہ وہ اپنے بچے کو دیکھ کے نظر بچائیں، چھپ جائیں، کہ نہ یہ بچہ میری اولاد مجھے نظر آئے، نہ میں اس کو نظر آؤں؟ آپ جو چھوٹی سسٹرز بیٹھی ہوئی، آپ کسی کی بہن ہیں، کسی کی بیٹی ہیں، آپ کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ آپ اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے امی ابو کو دیکھ کے ڈریں اور سوچیں نہ یہ مجھے نظر آئے نہ میں ان کو نظر آؤں؟ کتنا بھیانک خیال ہے نا کہ وہ دن ایسا ہوگا کہ واقعی اس دن ہم ایک دوسرے سے نظریں بچا رہے ہوں، ہم ایک دوسرے سے چھپ رہے ہوں گے، ہمیں یہ فکر ہوگی کہ بس میں کسی طرح چھوٹ جاؤں۔ تو اس آیت کو پڑھتے ہوئے یہ امید رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہم پر رحم کر کے ہماری اچھائیوں کا اچھا بدلہ دے گا، یہ امید رکھنی چاہیے۔ الرحمن ہے وہ، الرحیم ہے نا، تو اچھا گمان رکھیں اللہ سے، لیکن ساتھ ساتھ دل میں یہ ڈر بھی ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے کہیں ہمیں سزا نہ مل جائے۔ اللہ نے بغیر پوچھے ہمیں مسلمان بنایا ہے نا، صرف اپنی رحمت سے بنایا۔ میرا اختیار نہیں تھا مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہونا، اس میں میری کوئی خوبی بھی نہیں ہے کہ میں مسلمان ہوں، صرف اس بیس پہ کہ میں مسلمان گھرانے میں پیدا ہوں۔ میری خوبی تب ہوگی جب میں اپنی سوچ، ذہن، دل، عمل، فکر سے خود اسلام قبول کروں گی، خود مسلمان ہوں گی، تب میری کوئی اچھائی ہوگی۔ تو اللہ نے میرے پہ اتنا رحم کر دیا کہ مجھے مسلمانوں میں پیدا کیا، مسلمانوں میں بنایا، تو اب اتنا تو ہونا چاہیے کہ ہم اس سے معافی کا اور جنت کا سوال کریں تو امید کے ساتھ کریں کہ اللہ، آپ نے مسلمان بھی تو مجھے میرے پوچھے بغیر بنایا تھا نا، تو آپ مجھے معاف بھی کر دیں، پھر اتنا بڑا میرے پہ رحم کیا مجھے مسلمان پیدا کر کے، تو آپ مجھے پھر بالکل ہی مکمل رحم کر دیں، پھر مجھے معاف کر دیں، میری ہر غلطی، میرا ہر گناہ دھو دیں، بخش دیں۔ تو اللہ انشاءاللہ جتنے دل سے ہماری گہرائی سے دعا نکلے گی اللہ قبول کریں گے۔ اچھا، اس آیت سے مالک یوم الدین، مالک ہے دن کا بدلہ کے، ہمیں ایک عادت اپنانی چاہیے، اور وہ کون سی ہے؟ عادت نمبر 7، کوشش ہو کہ ہر کام آخرت کو سامنے رکھ کر کیا جائے اور بیکار کاموں میں وقت ضائع نہ کیا جائے۔ آخرت قریب ہے، کسی بھی وقت ہمارا ٹائم آ سکتا ہے، تو جو دنیا سے چلا جاتا ہے نا، اس کی دنیا ختم، اس کا اگلا جہان شروع ہو جاتا ہے۔ ایک لحاظ سے آپ دیکھیں تو اس کی قیامت بپا ہو جاتی ہے، اس کا اگلا جہان، اگلے معاملے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اتنی کم مہلت ہے میرے اور آپ کے پاس کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے اگلے گھنٹے میں میرے پاس یہ مہلت ہے یا نہیں، اگلے گھنٹے میں میری آخرت شروع ہو چکی ہو، تو کتنی بے اعتبار ہے زندگی۔ اس لیے آپ کہیں شادی میں جانا چاہ رہے ہیں، کسی تقریب میں جانا چاہ رہے ہیں، کچھ پڑھنا سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں، کوئی شادی کرنا چاہتا ہے، کوئی تعلیم کے میدانوں میں اپنا کوئی فیلڈ اپنانا چاہتا ہے، جو کام بھی کرتے ہیں آخرت کو سامنے رکھ کر کریں کہ اس کا آخرت میں کیا رزلٹ نکلے گا، مجھے اس سے کیا ملے گا، میں کہیں اس وقت پہ اس کام پہ اپنا وقت لگا کے وقت ضائع تو نہیں کر رہا۔ تو اب سارے مل کے ذرا اونچی آواز میں اس کو اونچی آواز میں پڑھیں جو سامنے لکھا ہوا ہے۔ اچھا، آواز مجھے صرف الکریم کی، النافع والوں کی آئی ہے،
الکریم کا تو مائک آف ہے مالا اور ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جزاک اللہ. مالکی مالک ہے، یوم یوم دن کا، الدینی بدلا کے. اب آگے چلتے ہیں. اب ذرا بتائیں یوم کا مطلب کیا ہے؟ آپشن آپشن کا نیم بتائیں. بی. ٹھیک ہے، بی. اس کا مطلب بتائیں. دین کے دو معنی ہے، صحیح جواب کون سا ہوگا؟ گزارنے کا طریقہ شاباش، آپشن بی، بدلہ اور زندگی گزارنے کا طریقہ. اب اس کا بھی جواب بتائیں. ہر چیز کا ہر چیز کا پلان بناتے وقت آخرت کو ذہن میں رکھنا. ٹھیک ہے، اچھا اب آگے چلتے ہیں. آیت نمبر 5 ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک تیری ہی، نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاک اور تجھ ہی سے، نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. اب ایک ایک لفظ دیکھتے ہیں. ایاک، ایاک، ایجا جو لفظ ہے اس میں ہے ہی، زور ہے، اصرار ہے کہ تجھ ہی سے. کا جو ہے نا، تو، تجھ، تیری، تیرا، تجھے، یہ سارے مطلب ہو سکتے ہیں اس کے. یہاں پہ ہم کریں گے تیری ہی، یعنی اور بیچ میں شامل کوئی نہیں، صرف تیری ہی. تیری ہی جب جملہ کے شروع میں کا آئے، ایجا اس کا تکیہ ہے، کیونکہ کا اکیلا نہیں آ سکتا. یہ دیکھیں، یہ ابھی ہم گرامر والے سبق میں بھی دیکھیں گے. یہ جو لفظ ہے نا کا، یہ اکیلا نہیں آ سکتا، اس کو ساتھ میں نا کوئی سہارا چاہیے ہوتا ہے. تو یہ ایجا اس لیے شروع میں آ گیا. تو ایجا کا پورے لفظ کا مطلب بنے گا تیری ہی. اب آپ سب بتائیں ایجا کا مطلب کیا ہوگا؟ تیری ہی. نعبدو، یہ نعبدو کا لفظ نیا ہے. ہاں، نعبدو کا لفظ آپ کے لیے نیا ہے، لیکن اس سے ملتے جلتے بہت سارے الفاظ ہم اردو میں بولتے ہیں، جیسے عبادت، عابد، معبود، یہ سب اسی سے نکلے ہوئے. نعبدو، یہ جو نون زبر نا ہے نا، اس میں ہم کا مطلب ہے. نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. اب آگے جانے سے پہلے ایک دفعہ دیکھ لیں عبادت. عبادت لفظ کیا ہے؟ غور کریں. نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، دعوت، نصیحت، جہاد، اللہ کی اطاعت میں بھرپور کوشش کرنا، علم حاصل کرنا، حلال کمائی کمانا، دوسروں کی خدمت کرنا، یہ سب عبادات میں شامل ہیں. لیکن ان سب میں سب سے پہلے پتہ ہے کیا ضروری ہے؟ نماز. نماز سب سے پہلا سوال ہے، سب سے پہلی عبادت ہے. ایمان تو ہم لے آئے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان پیدا کر دی، وہ تو ہمیں کچھ کرنا ہی نہیں پڑا نا. اب میرے اور آپ کے کرنے کا پہلا کام یہ ہے نماز، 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 نماز. اگر اس کے علاوہ آپ کے پاس ساری اچھائیاں اور خوبیاں ہیں، نیکیاں ہیں، پھر بھی نماز نہیں ہے نا جس کے پاس، تو وہ پہلے ہی مرحلے پہ کھڑا ہو جائے گا روز حشر، کیونکہ اللہ نے سب سے پہلا سوال نماز کا کرنا ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے دین کو ڈھا دیا، یعنی وہ دین کو قتل کر دیتا ہے، وہ دین کی عمارت کو توڑ دیتا ہے. جو نماز چھوڑ دیتا ہے، ایک نماز، کتنی اہمیت ہے نماز کی. تو اپنی زندگی میں اس بات کا تو تصور ہی ختم کر دیں کہ آپ ہوش حواس میں نماز چھوڑیں گے. نماز نہیں چھوڑنی. وَإِيَّاكَ، وا اور، ایاکا تجھ ہی سے. دیکھیں یہ ایاکا تیری ہی. ابھی میں نے آپ سے کہا تھا نا کا مطلب تو، تیرا، تجھے، تجھ سے، سب مطلب ہو سکتے ہیں. تو یہاں ہمیں ترجمے کے لحاظ سے کہا تیری ہی، اور یہاں ہم ترجمے کے اعتبار سے اس کو کہیں گے اور تجھ ہی سے. ٹھیک ہے، ایجا ہی کا تجھ، و ایجا کا اور تجھ ہی سے. اکثر الفاظ کے شروع میں وا اور فا آتا ہے. وا کا مطلب اور ہوتا ہے، فا کا مطلب بس ہوتا ہے. تو یہاں وا کا مطلب اور ہے. نستعین، نستعین،
استعانت، اعانت، اون، تعاون کا لفظ اردو میں بولتے ہیں نا، معاون، یہ سارے اردو میں بولتے ہیں ہم. تو ان کی یہ پتہ ہے کس فیملی سے ہیں؟ یہ نستعین والی فیملی سے ہیں. نستعین، ہم مدد چاہتے ہیں، ہم مدد مانگتے ہیں، یعنی اور تجھ ہی سے ہم مدد چاہتے ہیں. یہ شروع میں جو نون زبر نا آ رہا ہے، نعبدو کے شروع میں نا اور نستعین کے شروع میں نا، یہ ہم کا مطلب دیتا ہے، ہم. ٹھیک ہے، ہم عبادت کرتے ہیں، ہم مدد چاہتے ہیں. تو اس کو بھی آپ تصور اور احساس کے ساتھ دعا کریں، احتساب کریں، اپنا پلان کریں اور اس کو تبلیغ کریں. اللہ نے ہمیں پیدا کیا تاکہ ہم اس کی بندگی کریں، یعنی عبادت کریں. جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اصل مقصد ہماری تخلیق کا یہ ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں. تو ہم اللہ کی کتنی عبادت کرتے ہیں یہ ہمیں سوچنا چاہیے. عبادت مثلا اللہ کے حکم پر چلنا، اس کی نافرمانی سے بچنا، اللہ کو ایک ماننا، جاننا، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، اللہ کے دین کی طرف بلانا، علم حاصل کرنا، حلال کمانا، دوسروں کی خدمت، یہ سب عبادتیں ہیں. اور ان میں نماز کی بڑی اہمیت ہے. ایک اور حدیث آ گئی جس کو حدیث کے مطابق ہے کہ جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا. اور یہ کہ جو جان بوجھ کے نماز چھوڑ دیتا ہے وہ دین کو گرا دیتا ہے. ہم اتنے کمزور ہیں کہ اللہ کی مدد کے بغیر ہم اپنی پیاس تک نہیں بجھا سکتے. تو اللہ کی عبادت، اللہ کی مدد کے بغیر ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ یعنی یہ جو اگر میں کہہ رہی ہوں کہ آپ نماز پڑھیں، نماز بھی ہم اپنے بلبوتے پہ نہیں پڑھ سکتے. نماز پڑھنے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے مدد کی ضرورت ہے. کوئی بھی نیکی کا کام کرنے کے لیے ہمیں اللہ سے مدد کی ضرورت ہے. ہم اللہ کی مدد کے بغیر کوئی نیکی کا کام بھی نہیں کر سکتے. اس لیے اس احساس کے ساتھ یہ آیت پڑھیں کہ اے اللہ، اس نماز کو، اس نیک کام کو اور اس کے بعد ہر کام کو کرنے میں مجھے تیری مدد چاہیے. اور ہر مشکل اور ہر پریشانی کے وقت میں بھی تیری ہی مدد چاہیے. یہاں تیری ہی، تجھ ہی، تیری کو غور کریں. کوئی اور اس میں شامل نہیں ہے، نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہو سکتا. عبادت صرف اور صرف اللہ کی، مدد مانگنا صرف اور صرف اللہ سے. تیری عبادت کے لیے بھی مجھے تیری مدد چاہیے، اور ایسی عبادت کرنے کے لیے جو تجھے پسند آ جائے، یعنی اللہ کو جو عبادت پسند ہو. اتنی اچھی اور خوبصورت عبادت کرنے کے لیے آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم بہترین اور خوبصورت عبادت کریں کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو جائیں کہ میرے بندے نے میں کتنی اچھی تعریف کی ہے. اور رحمان سینٹر، مائک آن کریں، کیمرہ آن کریں. اچھا، آپ کے کیمرے کا پرابلم ہے. اچھا، عادت نمبر 8 کیا ہے؟ ہر کام میں نیت عبادت کی ہو. اب عادت نمبر 8 ہم نا یہ ایاک نعبدو اس سے سیکھتے ہیں. ہر کام میں نیت کیا ہونی چاہیے؟ عبادت کی ہونی چاہیے. دراصل انسان کے 2 حصے ہیں، ایک جسم اور دوسرے روح. جسم کو کھانا چاہیے، روح کو عبادت چاہیے. تو اللہ کی صحیح طریقے سے جب تک کوئی عبادت نہیں کرتا اسے سکون نہیں ملتا. یہی تو وجہ ہے ہم نماز پڑھتے ہیں، 5 وقت کی پڑھتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں پریشان ہوں، بے چین ہوں، بے قرار ہوں، مضطرب ہوں. کیوں؟ ہم سکون سے ٹھہر کر اللہ سے بات کرنے کے انداز میں عبادت کرتے ہی نہیں ہیں. نماز میں ہم محسوس ہی نہیں کرتے کہ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں. تو اس طرح کامیابی نہیں مل سکتی. اور اگر دنیا میں کچھ مل جائے تو سکون بہرحال نہیں ملتا. جب عبادت کرنی ہے خلوص سے، محبت سے، اچھے طریقے سے کرنی ہے. اور عادت نمبر 9 ہم وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ والے ٹکڑے سے سیکھتے ہیں. اور وہ کیا ہے کہ ہر کام میں اللہ کی مدد مانگنا. کس طرح؟ جیسا کہ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرے نبیوں نے مانگا. یعنی دعائیں سیکھنا. نماز کے اس کورس میں، بعد میں دوسرے اور تیسرے کورس میں بھی ہم دعائیں سکھاتے ہیں. آپ خود بھی سیکھی ہوں گی، آپ کو بہت سی دعائیں یاد بھی ہوں گی، انشاءاللہ کورس میں بھی یاد کریں گے. تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ میں مانگی ہوئی دعائیں یاد کریں اور انہی الفاظ میں مانگیں تو وہ زیادہ اچھا اثر ہوتا ہے. اپنی طور پہ بھی دعا مانگیں
لیکن جو مسنون دعا ہوتی ہے نا، نبی کے لفظ ہوتے ہیں، جیسے رب زدنی علما، یہ قرآن کی آیت بھی ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بھی ہے، تو اس کا زیادہ بہترین اثر ہے۔ اب سارے اس کو ذرا رپیٹ کریں اچھی طرح اونچی آواز میں۔ شاہ تیری کے نام پہ ہم عبادت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اب ہم اپنا اگلا سیگمنٹ شروع کرتے ہیں۔ اگلا سیگمنٹ کون سا ہے؟ ابھی قرآن پارٹ پڑھا ہے نا، تو اب کیا پڑھیں گے؟ ہاں، اب ہم پڑھیں گے گرامر۔ سبق نمبر 3B، آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے، حصہ اول نماز کے ذریعے۔ اب آپ سب نے الرٹ ہو جانا ہے، اب آپ کا ٹائم ہے، میرا ٹائم ختم۔ آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے، آپ نے ساتھ ساتھ بولنا ہے، بتانا ہے، اور پلیز ذرا اونچی آواز میں بتائیے گا۔ اچھا، تھوڑا سا یہ کریں، انتا کی جمع کیا ہونی چاہیے؟ انتا یہ ہوتا ہے نا، انتا، اس کی جمع کیا ہونی چاہیے؟ نہیں، اچھا، اور بھی بتائیں۔ ہاں ٹھیک ہے، مجھے آواز صرف ایک ہی سینٹر سے آئی ہے، کیا مسئلہ ہے؟ آپ لوگوں کو بولنا اچھا نہیں لگتا؟ قرآن کے لیے بھی بولنا نہیں اچھا لگتا؟ آپشن نمبر اب کریم والے بول رہے ہیں، باقی مجھے کسی کی آواز نہیں آ رہی ہو نا، اس لیے بتاؤں۔ اچھا، بہرحال یہ آواز کھلوانے اور کیمرہ کھلوانے کے چکر میں بھی نا ہمارے 5-10 منٹ ضائع ہوتے ہیں۔ انتا، آپ، یہی میں، یہ ایک انگلی ہے، ٹھیک ہے، ٹی پی آئی سے زیادہ اچھے طریقے سے سمجھ آتی ہے۔ انتا ایک انگلی، آپ، اب اس کی جمع کرنی ہے، ایسے کر دوں گی، تو جب ہم ایسے کرتے ہیں تو لفظ کون سا بولتے ہیں؟ انتم، ٹھیک ہے، انتا، انتم، انتا آپ، انتم آپ سب، تو یہ واحد ہے، یہ جمع ہے، انتا واحد، انتم جمع۔ اب اس کے بعد ایک کتاب، ایک کتاب، اس کی عربی کیا ہوگی؟ کتابن، ٹھیک ہے، کتابن، کیونکہ یہ اوپر کتابون یہ کوئی لفظ ہے ہی نہیں۔ الکتابو، الکتابن، یہ ایک خاص کتاب بنتی ہے، الکتابن ایک خاص کتاب، کتابن کوئی کتاب، ایک کتاب، اور الکتاب اصل لفظ ہے الکتاب۔ آپ اس پہ غور کریں نا تو الکتابن بھی کوئی لفظ نہیں ہوتا عربی میں، کیونکہ شروع میں ال لگ گیا ہے، تو پھر با کے اوپر دو پیش نہیں آ سکتی، تو یہ لفظ ہی غلط ہے، ٹھیک ہے، الکتابن بھی جواب نہیں ہو سکتا تھا، اگر ایک خاص کتاب بھی لکھا ہوتا نا تو ابھی الکتابن کوئی لفظ نہیں، یا تو ال لگے گا یا یہ دو پیش آئے گی، اگر آپ نے دو پیش لکھنی ہے تو ال نہ لکھیں، اور اگر آپ نے ال لکھ دی ہے تو پھر پیش آپ کو ایک لکھنی ہوگی، اس لیے کتابن آپشن سی اس کا صحیح جواب ہے۔ پھر اب اس کی جمع بتائیں، ہوا کی جمع، ہوا، آپشن نمبر اے، شاباش، ہوا، ہم، یہ واحد ہے، یہ جمع ہے۔ اور اب اگلا سبق شروع، پہلے جو آپ نے پڑھا تھا اب غور کرنا ہے، الرٹ ہو جائیں۔ یہ دورانی کمپلیکس والے کب سے آئے ہوئے ہیں؟ صبح 7 بجے سے آئے ہوئے ہیں، تھکے ہوئے ہیں؟ ناشتہ کر کے آئے تھے؟ ہاں، ذرا الرٹ ہو جائیں دورانی والے، ایسے ڈھیلے ڈھالے بیٹھے ہوئے ہیں، سر ادھر گرایا ہوا ہے، کسی نے ادھر گرایا ہوا ہے، الرٹ ہو جائیں، ٹھیک ہے، فریش ہو کے بیٹھیں۔ اب مزے کا سیگمنٹ ہے، ہم نے جو پہلے سیکھا تھا وہ تھا ہوا، وہ، ہم، وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحن ہم سب، یعنی وہ سب، آپ میں، آپ سب، ہم سب، ڈائریکٹ ان لوگوں کی بات ہو رہی تھی۔ اب جو ہم نے سیکھنا ہے نا وہ ہوگا، وہ خود نہیں بلکہ اس کا، ٹھیک ہے، ایک تو ہوتا ہے نا، میں کہتی ہوں وہ ایک بچہ ہے، اور ایک بات ہوتی ہے میں کہتی ہوں یہ کھلونا اس بچے کا ہے،
ठीक है, इस बच्चे का है। फिर आपका लैपटॉप, आपकी क्लास, मेरा मोबाइल। तो यहाँ मैं नहीं है ना, यहाँ मेरा है। यहाँ आप नहीं है, आपका है या आपकी है। तो ये जो लफ्ज होते हैं ना, उसका, उनका, आपका, मेरा, आप सबका, हम सबका, वो अल्फाज अरबी में इस तरह लिखे जाते हैं। ये जो आपके सामने नजर आ रहे हैं, ये आपको टूटे टूटे लग रहे हैं ना, पूरा लफ्ज नहीं लग रहा। उसकी वजह ये है, ये जोड़ के लिखे जाते हैं। इनसे पहले कोई लफ्ज आता है, लिखना पड़ता है। ये लफ्ज अकेले नहीं होते। जैसे आपने बड़े आराम से हुआ लिख दिया, हुम लिख दिया था, अंता लिख दिया था, वो लफ्ज मोहताज नहीं थे कि किसी के साथ जुड़ के आते। ये लफ्ज मोहताज है ही नहीं, किसी के साथ जोड़ के लिखा जाता है। TPI यानी सारे वजूद का इस्तेमाल। अब सारे मेरे साथ मिलकर TPI के जरिए इसको बोले। क्या होती है TPI? सुनिए, ये देखिए, देखिए, सोचिए, सोचिए, बोलिए या कहिए, बोलिए, कहिए, बताइए, बताइए, दिल से कीजिए, दिल से कीजिए, मिल कर कीजिए। कीजिए। अगली दफा ये मैंने नहीं करवाना आपके साथ मिलके, आपने खुद करवाना है और पूरी स्पीड से करवाना है। ठीक है, अब जरा सारे मिल के ऊंची आवाज में जल्दी जल्दी इसको बोले, इशारों के साथ। देखिए, सुनिए, देखिए, सोचिए, सोचिए, बोलिए, बोलिए, बताइए, बताइए, दिल से कीजिए, दिल मिल से कर कीजिए। शाबाश, कीजिए। शाबाश, ठीक है। ये अभी थोड़ी देर पहले बात हुई है ना, इसम की निशानी क्या होती है? कोई नाम होता है ना, नाम, इसम, तो उसके शुरू में या तो अल आता है, या उसके आखिर पे दो पेश आती है, या उसके आखिर पे दो जबर आती है, या उसके आखिर पे दो जेर आती है। ये वाहिद की भी निशानी होती है। ठीक है, अब इसी का जमा बनाने का तरीका, इसम की जमा वाव नून या नून लगा देते हैं। तो यानी अगर किसी लफ्ज के आखिर पे वाव नून या फिर या नून लिखा हो तो तब भी हमें पता चलता है कि ये इसम है। पिछला सबक आपने दोहराना है, चलें दोहराएं। हुआ अल तो करीम कॉम्प्लेक्स। कौन सा नाम है? अंतुम आपका नाम कौन सा? ठीक है, शाबाश। ये पता है क्या है? आज इसको, इसका नाम याद कर रहे हैं। इनका नाम है इसम जमीर। ठीक है, ये जब किसी शख्स के बारे में बात होती है ना, चाहे वो कोई और है, आप हैं, मैं हूं, मौजूद लोग हैं, नहीं मौजूद, ये इसम जमीर हैं। यानी ये भी इसम हैं। इनको इसम ही कहते हैं। ये हर्फ नहीं है, ये फेल भी नहीं है, ये इसम है। ठीक है, लेकिन वो वाले इसम जो कि अलग अलग लिखे जाते हैं, इन्हें जोड़ के नहीं लिखा जाता, ये अलग लिखे जाते हैं। हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, ना। और ये ऐसे होते हैं कि जिनमें डायरेक्ट हमारा अपना ही मतलब आ रहा होता है, यानी वो सब, आप, मैं, आप सब, हम सब, बराह रास्त हमारी बात हो रही है। लफ्ज की कितनी किस्में होती हैं? कौन कौन सी? इसम की क्या पहचान है, क्या खासियत है? इसम होता क्या है? इसम क्या होता है? किसी का नाम या सिर्फ हाँ, किसी का नाम या किसी की अच्छी बुरी सिफ्त। कोई हम कहते हैं ना, ये काला है, काला, काला लफ्ज क्या है? ये इसम है। हम कहते हैं ये सफेद है, सफेद क्या है? ये सिफ्त है, यानी इसम में शामिल होगा ये। अब इसी तरह मुस्लिम, ये मुसलमान है, तो ये मुसलमान लफ्ज जो है ना, ये इसम शुमार होगा। ये शख्स मोमिन है, मोमिन क्या होता है? ये उसकी सिफ्त है, खूबी है, इसलिए मोमिन भी इसम में शामिल है। इसम को पहचानने का क्या तरीका है, ये हम हर क्लास में दोहराते हैं। अब आप सारे ऊंची आवाज में खुद मुझे बताएं कि इसम कैसे पहचाना जाता है। इसे शुरू में अलिफ लाम लगाओ, लास्ट में डबल पेश। दो पेश है। ठीक है, अल लगा हो, दो पेश हो, दो जबर हो, दो जेर हो, वाव नून हो, या नून हो, अलिफ ता हो, गोल ता हो, तो ये सब इसम की पहचान बनते हैं। फिर बाद में उसके है फेल। ये हम जब इसम सीख लेंगे ना, फिर उसके बाद हम हर्फ सीखेंगे, और हर्फ के बाद हम फेल सीखेंगे। ठीक है, तो फेल क्या है? जिससे काम के होने या करने का पता चले।
जैसे उसने खोला, मैंने ये नहीं कहा वो, हुआ, हुआ नहीं बोला, हुआ होता तो ये इसम होता। अरबी में मैं कहूंगी फतहा, उसने खोला, तो ये इसम नहीं, ये तो काम है ना, उसने कुछ किया है, उसने खोला है, तो फतहा, उसने खोला, ये काम है। या मालूना, वो सब करते हैं, वो सब करते हैं, काम करने की बात हो रही, ये इसम तो नहीं है ना, इसमें इसम शामिल नहीं है। इसलिए ये इस तरह के लफ्ज जो होते हैं जिनसे काम के होने या करने का पता चले, उसे कहते हैं फेल। फेल का मतलब क्या होता है? काम। हर्फ, हर्फ की बारी आ गई। अब हर्फ क्या है? जो इसम और फेलों को आपस में मिलाते हैं। ये छोटे छोटे लफ्ज होते हैं, अपना बराह रास्त इनका कोई मतलब नहीं होता, लेकिन कोई ना कोई मैनी जरूर होता है, और वो जुमले को मुकम्मल करते हैं। अगर ये जुमले में से निकाल दें, सिर्फ इसम और फेल लिख देना, तो जुमला समझ में नहीं आता। जैसे ये मेरी किताब है, अब ये जो है ना, ये क्या है? ये हर्फ है, तो है नहीं, ये मेरी किताब, हम ऐसे तो नहीं बात करते। ये मेरा घर, मैं जाना, मैं जाना तो नहीं कहते, हम कहते हैं मैंने जाना है, मुझे जाना है। तो हर्फ के बगैर जुमला मुकम्मल नहीं होता। इसको इसम और फेल के साथ जोड़ते हैं तो फिर जुमला समझ आता है। अब जरा इसम भी दोहरा लें जो आपने पिछली क्लासेस में किए हैं, बोलें जरा। मुस्लिम मोमिन सालिहा जी मैम, आमिल मुस्लिम ठीक है, मुस्लिम मुसलमान मर्द, मोमिन मोमिन मर्द, सॉलेह नेक मर्द, काफिर कुफर करने वाला, इनकार करने वाला मर्द, मुशरिक शिरक करने वाला मर्द, मुनाफिक मुनाफिकत करने वाला, दो दो रुखा जो होता है उसे कहते हैं दो रुखा। अब वो जो आपने पीछे अभी थोड़ी देर पहले देखे, वो इसम नकरा थे, आम इसम थे। ठीक है, आम इसम थे। मुस्लिमुन मुमिनुन सालिहुन काफिरुन मुशरिकुन। अब इन इसमों को अगर आपने खास बनाना हो, बहुत आसान बात है। कितनी आसान कि यहाँ शुरू में अल लिख दें और आखिर से दो पेश की बजाय एक पेश लिख दें, तो वो बन जाएगा मुस्लिमुन से अल मुस्लिम। आगे आप सारे बोले, मुमिनुन से क्या बनेगा? सालिहुन, काफिरुन, मुशरिकुन। शाबाश, ठीक है। तो ये इसम आम है और ये नीले रंग के इसम खास हैं। ठीक है, इनकी अगर हमें जमा बनानी पड़े, उसे कहते हैं जमा सालम, वाव नून या नून के साथ लग के। अभी मैं आपको बताती हूँ वो जमा सालम कैसे होती है। वाव नून लिख देंगे, अल मुस्लिमून, अल मुमिनून, अस्सॉलिहून, अल काफिरून, अल मुशरिकून। और अगर हम या नून लिखें तो मुस्लिमीन, अल मुस्लिमीन, अल मुमिनीन, अल सॉलिहीन, काफिरीन, अल मुशरिकीन। हाँ, तो इसे जमा सालम कहते हैं। वो मुकम्मल सालम बोलते हैं ना, सालम पूरा का पूरा। यानी ये जो लफ्ज होता है ना जमा बनाने के लिए, पूरे का पूरा ये वाला लफ्ज हम उठा के एज इट इज इधर लिख देते हैं और आखिर पे वाव नून लगा देते हैं या फिर या नून, इसलिए इसको कहते हैं जमा सालम। आज का सबक शुरू करें। हमने इससे पहले के सबक में वो वो सब, आप, मैं, आप सब, हम सब, इसके लिए अरबी के अल्फाज सीखे थे। अब हमने जो सीखना है वो क्या है? वो नहीं बल्कि उसका, वो सब नहीं बल्कि उन सब का, आपका, मेरा, आप सब का, हम सब का, या हमारा। इसके लिए अरबी में कौन से लफ्ज होते हैं? वो ये हैं, ये लिखे हुए हैं। एक दफा फिर मैं बताती हूँ, हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु। ये भी इसम जमीर थे, अलग अलग लिखे जाने वाले। अब ये जो आपके सामने है ना, जहन में रख ली, ये भी इसम जमीर है, ये इसम ही कहलाते हैं और इन्हें इसम जमीर ही कहते हैं। लेकिन ये कौन से इसम होते हैं? जोड़कर लिखे जाने वाले, ये अकेले अकेले नहीं आते।
یہ کسی لفظ کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. آپ نے ابھی ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین پڑھا تھا نا، تو آپ نے اس میں یہ بات دیکھی تھی کہ کا جو ہے اکیلا نہیں لکھا جا سکتا، اس کو سہارا دینے کے لیے ایجا والا لفظ شروع میں آیا ہے. اس نے کا کو سہارا دیا تھا ایجا کا. تو ایک اور بات بھی ان کی، ہوا ہم انتا انا، الگ لکھے جانے والے اسم ضمیر سے یہ کیسے مختلف ہوتے ہیں؟ اس طرح مختلف ہوتے ہیں کہ ایک تو یہ جوڑ کر لکھے جاتے ہیں، دوسری بات یہ کہ یہ ہماری کسی چیز کے ساتھ تعلق ظاہر کرتے ہیں. یہ براہ راست ہماری بات نہیں کرتے کہ وہ سب، آپ، میں، آپ سب، ہم سب. براہ راست میری اور آپ کی بات نہیں ہوگی یہاں پہ. یہاں پہ میری اور آپ کی کسی چیز کی، کسی ہم سے متعلق کسی بات کی بات ہوگی کہ اس کا، وہ نہیں، اس کا، ان سب کا، آپ کا، میرا، آپ سب کا، ہمارا. ابھی اس کے لیے ہم عربی میں کیا کہتے ہیں؟ ہو. ٹھیک ہے، ہو کا لفظ اس کا، ہوں ان سب کا، کا آپ کا، جی میرا، میرا ہم آپ سب کا، آپ سب کا، نہ ہم سب کا، ہمارا یا ہمارا. ہو اس کا، ہم کا، سب کا، سب کا کا، آپ کا، جی آپ کا، میرا، یہ کم آپ میرا، سب کا، نہ آپ سب ہمارا. کا، ہو ہمارا. ہم کا، ان کا، جی، کم، نہ، اس کا، ان سب کا، آپ کا، میرا، آپ سب کا، ہمارا. کتنا آسان ہے، مزے کا بھی ہے نا، انٹرسٹنگ ہے. اب آپ سارے مل کے، اچھا ایک منٹ، الکریم سینٹر سے کوئی ہینڈ ریز کرے، یہ والا ٹیبل کوئی کروائے اشاروں کے ساتھ. الکریم سینٹر، جلدی جلدی کریں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے. ہاں جی، وہ اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، یہ میرا، تم آپ سب کا، نہ ہمارا. ماشاء اللہ، شاباش. سسٹر آپ کا نام کیا ہے؟ نمرا. نمرا، شاباش. ٹھیک ہے. اچھا، اب ان نافع سینٹر سے کوئی کروائے یہی والا ٹیبل، جلدی جلدی کروانا ہے. ان نافع سینٹر میں تو ویسے بھی اندھیرا اتنا ہے کہ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا. میم ہمارے پاس لائٹ چلی گئی. اچھا، لائٹ چلی گئی ہے، چلے کوئی بھی کروا دے آپ میں سے. وہ اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، یہ ہمارا، قوم آپ سب کا، نہ ہمارا. یہ جو ہے نا، اس کا مطلب ہے میرا. ٹھیک ہے، میرا. ٹھیک ہے. سسٹر آپ کا نام کیا ہے؟ میم نرجس. سوری، نرجس. نرجس. ٹھیک ہے. الکریم سے نمرا، ان نافع سے نرجس. دورانی کمپلیکس کی باری ہے. بچوں آپ میں سے کوئی یہی والا ٹیبل کروائے کوئکلی. وہ اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، یہ میرا، تم آپ سب کا، نام ہمارا. شاباش. آپ کا نام کیا ہے؟ نمرا. نمرا. اچھا، نمرا نام میں آج بڑی برکت ہے. چلیں جی، ایک سینٹر غائب ہو گیا. ابھی تھوڑی دیر پہلے یہاں کوئی سینٹر تھا، چوتھا سینٹر. اب انہوں نے اپنی ویڈیو بند کر لی ہے. کون ہے؟ الرحیم سینٹر. بچ تو نہیں سکتے آپ، باری آپ کی آنی ہے. الرحیم سینٹر آپ میں سے کوئی کروائی یہی والا ٹیبل. یہ میرا، تم آپ سب کا، نہ ہمارا. شاباش. ٹھیک ہے. ذرا اونچی آواز میں بتانا آپ کا نام کیا ہے. آمنت بسم. سوری، آمنت بسم. نہیں سمجھ آئی. لڑکی ناشتہ کرتی ہو؟ ہاں، ناشتہ کر کے آتی ہو؟ آواز کیوں نہیں نکل رہی؟ زیادہ ناشتہ کر کے آنا کل، ٹھیک ہے؟ تگڑا سا ناشتہ کر کے آؤ تاکہ آواز نکلے. مجھے نام نہیں سمجھ آیا اس بچی کا. بہرحال انسٹرکٹر سے ریکویسٹ ہے کہ الرحیم سینٹر سے یہ جس بچی نے کروایا ہے اس کا نام مجھے نا گروپ میں لکھ کے بھیج دیں. تو شاباش، آپ کی اچھی پریکٹس ہو گئی ہے. آپ نے یہ سب نے مل کے اس کو دہرایا، بہت اچھا دہرایا. یہ جو ہو، ہم، کا، جی، کم، نا، 7 منٹ آپ نے اس پہ لگائے ہیں، صرف 7 منٹ میں. یہ جو 6 لفظ آپ نے سیکھے ہیں نا، آپ کو اندازہ نہیں ہے یہ کتنے طاقتور لفظ ہیں.
इन्होंने इंशाल्लाह आपको कितना ज्यादा सवाब पहुंचाना है, कैसे। ये जो 6 लफ्ज आपने सीखे हैं, ये कुरान की तकरीबन हर लाइन में इस्तेमाल होते हैं। 10,000 दफा से ज्यादा कुरान में सिर्फ यही 6 लफ्ज आए हुए, इस तरह के लफ्ज। हु, हुम, का, ये, कुम, ना। और ऐसे मुअन्नस के लिए भी एक लफ्ज होता है। तो ये देखिए सूरतुल कहफ, आज जुम्मा है ना, जुम्मा के दिन हम सूरह कहफ पढ़ते हैं ना। जब सूरह कहफ शुरू होती है, उसकी पहली लाइन में ये ही जो लफ्ज आ गया ना, ये हु के लिए ही इस्तेमाल होता है। फिर यहाँ देखे मिल्ला दुन हु आ गया। और ये लहू, हु आ गया। इस लाइन में देखें हुम आ गया। तो अब माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाल्लाह, जब आप कुरान खोलेंगी, कुरान की हर लाइन में कम से कम एक लफ्ज जरूर ऐसा होगा आज के दिन में ही, कम से कम एक लफ्ज ऐसा जरूर होगा जो आपको मतलब आता होगा। मुबारक हो आपको, कितनी खुशी की बात है कि अभी आप सिर्फ तीसरी क्लास पढ़ रहे हैं, और अल्लाह ने आप पे इतना करम किया है कि आप कुरान की हर लाइन में से कम एक लफ्ज जरूर पहचान सकती हैं कि इसका तर्जुमा ये है। अब इन अल्फाज को हमने टीपीआई के तरीके से पूरे शौक के साथ सीखना है, और हम इनको किसी इसम से मिलाकर प्रैक्टिस करते हैं। जैसे एक नया लफ्ज सीखे, रब। रब का क्या मतलब है? पालने वाला। कुरान में ये 722 दफा आया है ये लफ्ज रब, पालने वाला। तो हम रब वाले लफ्ज, मैंने आपसे कहा था ना, हु, हुम, का, जी, कुम, ना, ये वो लफ्ज हैं जिन्हें जोड़कर ही लिखना पड़ता है, ये अलग अलग नहीं लिखे जा सकते। तो ये उसकी मिसाल है। हम कैसे जोड़ेंगे? इस तरह से जोड़ सकते हैं। आप देखें, ये आपको आखिर पे हु नजर आ रहा है ना, यही तो अभी थोड़ी देर पहले हमने सीखा था। हुम, का, जी, कुम, ना, सारे वही लफ्ज है ना। शुरू में क्या आ गया? रब का लफ्ज। रब्बू, हु, उसका रब। रब्बुहुम, उन सब का रब। रब्बु का, आपका रब। रब्बी, मेरा रब। रब्बुकुम, आप सबका रब। रब्बुना, हम सबका रब। रब्बुहु, उसका रब। रब्बुहुम, उन सब का रब। रब्बु का, आपका रब। रब्बी, आपका मेरा रब। रब्बुकुम, आप सबका रब। रब्बुना, आपका तरफ हम सबका रब। हमारा अब सारे सेंटर अपने माइक ऑन करें और मेरे साथ एक दफा इसको दोहराएं। रब्बुहु, आपका उसका रब, रब। रब्बुहुम, उन उन सब सबका का रब। रब। रब्बुका, रब्बू का, आपका आपका रब। रब। रब्बी, मेरा रब। मेरा रब। मेरा रब। रब्बुकुम, रब्बू का, आप सबका रब। सबका रब। रब्बुना, हम सबका हमारा रब। रब, हमारा रब। शाबाश, ठीक है। अच्छा, बोलते वक्त आसानी के लिए रब्बू हु की बजाय रब्बी ही का भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। ये लफ्ज जो रब्बू हु है ना, ये आपको कहीं रब्बी ही भी लिखा हुआ नजर आ सकता है। और इसी तरह रब्बू हुम की बजाय कहीं पे रब्बी हिम भी लिखा हो सकता है, ठीक है। मतलब वही होगा, मतलब नहीं बदलेगा। तो अब हम जरा बातचीत करके देखें। मन का मतलब कौन? रब्बू हु, रब्बू हु का मतलब आप बताएं। रब, उसका उसका रब, रब। ठीक है। रब्बू तो का अब इस बात का मतलब क्या होगा? मन रब्बुहु, उसका रब कौन कौन है? है? तो उसका रब कौन हो सकता है? अल्लाह। अल्लाह। रब्बुहुल्लाह, उसका रब अल्लाह है। मुबारक हो आपको। देखिए, मैंने आपसे अरबी में सवाल पूछा है, अरबी मेरी जुबान नहीं है। आपने समझ लिया मैंने क्या पूछा, और डबल मुबारक हो कि आपने मुझे उसका जवाब अरबी में दिया है, हालांकि अरबी आपकी जवाब जुबान नहीं है। हमने ये जो थोड़ी देर सीखा, उसी ने हमें इतनी बरकत दी कि मैं आपसे पूछ सकती हूँ मन रब्बुहु, उसका रब कौन है। आप जवाब दे सकते हैं रब्बुहुल्लाह, उसका रब अल्लाह है। अगला सवाल, मन रब्बुहुम। इन सबका रब है। शाबाश, उन सब का रब कौन है? तो इसका जवाब अरबी में क्या होगा? रब्बुहुमुल्लाह। रब्बुहुमुल्लाह, उन सब का रब अल्लाह है। कितनी अच्छी बात है ना, हम अरबी में बात कर रहे हैं। मन रब्बू का, क्या उर्दू होगी इसकी?
आवाज नहीं आ रही। आपका मन रब रब कौन का। है? हाँ, आपका रब कौन है? तो आप जवाब क्या देंगी? रब्बी अल्लाह मेरा रब रब्बी अल्लाह अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। मन रब्बुकुम, रब्बुन अल्लाह, हम सबका रब अल्लाह है। तो ये तो वो वाला सवाल है ना, इसको तो और अच्छा याद कर लें, ये फरिश्तों ने हमसे पूछना है कब्र में, मन रब्बू का। अभी अच्छी सी प्रैक्टिस करें, जब वहां फरिश्ते आए हमारी कब्र में तो हम फौरन कहें रब्बी अल्लाह। ठीक है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। ये देखो, रब्बू के लफ्ज की बजाय हम अगर दीनू का लफ्ज लगा लें, दीन दीन हमने मतलब सीख लिया ना, दीन जिंदगी गुजारने का तरीका। दीनू हो, उसका दीन। दीनू हम, उन सब का दीन। दीनू का, आपका दीन। दीनी, मेरा दीन। दीनू को, आप सबका आप दीन। सबका दीनू ना, आपका दीन। हमारा अब आप सब मेरे साथ मिलके करें ऊंची आवाज में। दीनू हूं, उसका दीन। उसका दीनू दिन हूं, उन सब का दीन। दीनू दीनू का, आपका दीन। का दीनी, मेरा दीन। मेरा दीनू दिन को, आप आप सबका सबका दीन। दिन दीनू ना, हमारा हम सबका दीन। ये जो नीचे वाला लफ्ज है इस पे गौर करना है। दीनू ना, दीनू का मतलब दीन, ना हम सबका, हमारा दीन, ना हमारा दीन। दीनू हूँ, दीनू हम, दीनू का दीनी, दीनू कुम, दीनू ना। ठीक है, उसका दीन, उन सबका दीन, आपका दीन, मेरा दीन, आप सबका दीन, हमारा दीन। मजे का है ना ये टेबल भी? जैसे रब्बू हूँ वाला टेबल आसान था, वैसे दीनू हूँ वाला टेबल आसान है। आपकी असाइनमेंट ये है कि आपने अगली जो भी आपका डे होगा असेंबली में, आपने कुछ सिस्टर्स ने रब्बू हु का टेबल करवाना है दूसरों को, और कुछ सिस्टर्स ने दीनू हु का टेबल करवाना है। इंस्ट्रक्टर्स ये बात सुन लें और स्टूडेंट्स को इसकी प्रैक्टिस करवाएं। एक नया लफ्ज सीख लेते हैं। एक लफ्ज सीखेंगे आप, सिर्फ एक। लेकिन मजे की बात क्या है, ये एक लफ्ज कुरान में 2154 दफा आया है। वो क्या लफ्ज है? माँ। माँ, माँ का मतलब क्या होता है? क्या? क्या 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 माँ, क्या? क्या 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 तो अब माँ दीनू का, थोड़ा सा तेरा कोशिश करके दिन बताएं इस बात की उर्दू क्या है। ये शाबाश, आपका दीन क्या है? अब यहाँ तो आप मन नहीं लगा सकते ना, गौर करें, यहाँ मन क्यों नहीं लगाया? इसलिए कि मन का मतलब होता है कौन। तो हम ऐसे तो बात नहीं करते ना कि आपका दीन कौन है, हम ये तो नहीं कहते, हम कहते हैं आपका दीन क्या है। इसलिए माँ का लफ्ज आया है, माँ दीनू का, आपका दीन क्या है। आप जवाब क्या देंगी? दीनी अल इस्लाम, शाबाश। दीन का मतलब दीन हो गया या मेरा, मेरा दीन अल इस्लाम, इस्लाम है। ये भी वो सवाल है जो फरिश्तों ने हमसे पूछना है कब्र में। ठीक है, तो अच्छी सी प्रैक्टिस करें। और ये सारी जो दुरानी कॉम्प्लेक्स वाली बैठी हुई है ना, ये जो बच्ची इधर ऑरेंज कपड़ों में घूम रही है, सारी बहनें इस बच्ची के जहन में ये फीड कर दी, माँ दीनू का, दीनी अल इस्लाम। अपने भी ओके जहन में पहले फीड करना है, ठीक है। माँ दीनू हूँ, बोले ना, माँ दीनू हूँ, दीनुहुमुल इस्लाम, सबका दीन इस्लाम है। माँ दीनू का, आपका दीन क्या है? दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। माँ दीनुकुम, दीनुल अल इस्लाम, हम सबका दीन इस्लाम है। माँ दीनुकुम, आप सबका दीन क्या है? दीनुल अल इस्लाम, हम सबका दीन इस्लाम है। तो अच्छा लगता है ना, जरा गौर किया करें। ये असल में आप, ये साइड पे दो अरबी बने हुए हैं ना, अरबी आदमी, एक आदमी अरब है, दूसरा भी अरब है, वो अरबी में एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं। तो ये डायलॉग बड़ा अहम होता है। हम एक दूसरे के साथ ना उर्दू की बजाय अरबी में बातचीत कर रहे होते हैं। एक सवाल पूछ रहा होता है, दूसरा जवाब दे रहा होता है, अरबी में दे रहा होता है। कितनी मजे की बात है। कोई एक महीना पहले आपने ये बात सोची थी कि कभी आप सिर्फ 3 क्लासेस पढ़ के अरबी में सवाल जवाब कर सकेंगी? अच्छा जी, अल्लिम और उक्तबू, क्या ये आपने सिखाना भी है और ये आपने लिखना भी है? क्या लिखना है? आज का सबक हमने आज सीखा क्या है, सारे मिलके करें।
हूँ उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, तुम आप सबका, ना हमारा। ये किताब कलम साथ जवाल। किताब का मतलब किताब, कलम का मतलब पेन, सा का मतलब है घड़ी, जवाल ये जो मोबाइल होता है ना इसे कहते हैं जवाल, मोबाइल। ये अल्फाज अगर आप इन्हीं हूं हुम का ये कुम ना के साथ जोड़ देंगे ना तो वो भी एक जुमला बन जाएगा। वो कैसे बनेगा? किताबू का, आपकी किताब, किताबी, मेरी किताब, कलमू का, आपकी कलम, कलमी, मेरी कलम, सातू का, आपकी घड़ी, साती, मेरी घड़ी, जव्वालू का, आपका मोबाइल, जव्वाली, मेरा मोबाइल। ठीक है, तो कितना आसान है ना। एक लफ्ज सीखें उसे दूसरे लफ्ज के साथ जोड़ें, नया जुमला बन जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने अच्छी प्रैक्टिस कर ली। आज नुक्ता तालीम को देख लेते हैं कि दिमाग काम कैसे करता है। हमारे दिमाग में करोड़ों खलिए हैं, ये बात आपको पता है, लेकिन हमारा दिमाग काम करता कैसे है? ऐसे नहीं है कि एक खलिए में एक बात महफूज हो, फिर दूसरे में दूसरी, फिर तीसरे में तीसरी। तो करोड़ों बातें तो आज तक हम तक हो गई, वो सेल तो भर गए होंगे, लेकिन ऐसे दिमाग नहीं काम करता। इस बात को इस तरह से समझने की कोशिश करें कि एक लफ्ज है फील, अरबी का लफ्ज है फील। आप जितनी बिजलियां चमकाएंगे ना अपने दिमाग को जरा इस्तेमाल कीजिएगा, उतना फायदा होगा। मैं आपको कुछ इशारे दूंगी, आपने पहचानना होगा कि फील ये किसकी बात कर रही है। मसलन उसकी आवाज बहुत ज्यादा होती है, फील क्या है? उसकी आवाज बहुत ऊंची होती है, भारी आवाज होती है। ठीक है, आपका दिमाग सोचना शुरू हो गया है ना? सोच रही है ना? अच्छा, एक और बात, बहुत बड़ा होता है, लंबी सी सूंड होती है, और बड़ा नरम दिल मशहूर है। रोना भी शुरू हो जाता है जब दुखी बात होती है। कहानियों में, बच्चों की कहानियों में बड़ा इस्तेमाल होता है। कोई खास हिस्से से सूंघता है। एक तस्वीर, हजार लफ्ज। आप तस्वीर देख के पूछ जाएंगे ये इसके ये जज्बात हैं, इसका ये रंग होता है, इसकी ऐसी आवाज होती है, इसकी ऐसी जसामत होती है, इसकी ये बातें मशहूर हैं, ये यहाँ इस जगह पे होता है। एक तस्वीर देख के हमें पता चल जाता है। तो तस्वीर कितनी अहम है। ये कैसे है? इसलिए कि मेरा और आपका दिमाग काम कर रहा है। आपने बिजलियां चमकाई, इमोशन वाली, आपने आवाज वाली बिजली चमकाई, आपने उसकी जिसामत को सोचने वाली बिजली चमकाई, उसके सूंघने की हिस्स वाली बिजली चमकाई। तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो गया कि ये क्या है, कौन है फील। फील कौन है? ये है हाथी। ठीक है, हाथी को अरबी में फील कहते हैं। तो जितना गौर आप करेंगे, जितनी बिजलियां आप चमकाएंगे, उतना आप उस चीज को ज्यादा अच्छे तरीके से समझेंगे भी और आपके जहन में याद भी रहेगी। तो ये फील वही है जिसका बहुत ज्यादा जिक्र बच्चों की कहानियों में, नज्मों में होता है। तो ऐसे आपका दिमाग काम करता है। देखिए कितनी मजे की बात है कि मैंने आपको हाथी किस तरह बुझवाया है, आपके दिमाग के जरिए। आज आपको अंदाजा हुआ आपका दिमाग कितना ताकतवर है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लास मुकम्मल हुई। हमने आज की क्लास में 33 अल्फाज मुकम्मल सीख लिए। पहली क्लास से अब तक 33 अल्फाज सीख लिए, लेकिन ये 33 लफ्ज कुरान में 12,000 से ज्यादा दफा आए हैं। तो इसी तरह इंशाल्लाह ये हमारी अल्फाज की, कुरान के अल्फाज की बैटरी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है, जो 10,000 से ऊपर चली गई है। और ये बैटरी इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाती जाएगी। जब हम क्लास नंबर 20 पढ़ेंगे तो ये 40,000 से ऊपर जा चुकी होगी इंशाल्लाह। आपके साथ होमवर्क, दो तिलावत के, दो पढ़ने के, वीडियो देखने सुनने का, अपने साथी से कोर्स की बातें करने का, और खास तौर पे नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करना। बच्चों और बाकी सारी सिस्टर्स, ये मामूली बात नहीं है। आप आज का दिन, आज का घंटा ये वाला इस काम पे लगाते हैं ना, ये मेरी और आपकी कोई खूबी नहीं है।
ये अल्लाह ने हमें तौफीक दी है। यानी हम तो गुनाहगार बंदे हैं, अल्लाह ने हमें मुंतखब कर लिया इस काम के लिए। कितना बड़ा एहसान है। अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को नज़रअंदाज नहीं करना, इस नेमत की ना कदरी ना शुक्री नहीं करनी। सीखना है, अच्छे तरीके से सीखना है। और सीखने के लिए जितनी दिल से दुआ करेंगे ना, जैसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे, रब्बी, ए मेरे रब, जिदनी, ज्यादा कर दे मुझे, इल्मन, इल्म में। तो ये दुआ दिल से किया करें, आपको कुरान सीखना ज्यादा दिलचस्प भी लगेगा, आसान भी लगेगा। ए अल्लाह, कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा। जब क्लास में बैठे हैं, क्लास शुरू होने लगे, तब भी ये दुआ किया करें। अपने पॉकेट बुक का जरूर इस्तेमाल करें। जो आपने सीखा है, इसको सिखाना आसान है, तो फिर आप सिखाएं। इससे पहला फायदा, बड़ा फायदा आपको होगा कि आप खुद अच्छा सीखेंगे। और अगर सिखाने के लिए, टीचर बनने के लिए आपको ट्रेनिंग चाहिए, तो वो भी इंशाल्लाह आपको मिलेगी। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।